Bismillahirrahmanirrahim. O level Islamiyat by Sir Mukarram. Review of the battles fought by Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. आज हम जायज़ा लेंगे उन तमाम तर जंगों का जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़ी हैं. लाइफ एंड इंपॉर्टेंस ऑफ हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लाइफ इन मदीना, और यह सेक्शन 3 है आपकी सिलेबस बुक के हिसाब से. Listen carefully. Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam started his mission of preaching Islam. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को फैलाने का जो मिशन स्टार्ट किया विद वेरी डिसिप्लिनरी मैनर, बहुत ही डिसिप्लिन तरीके से. बट ड्यू टू स्टबॉर्ननेस ऑफ पैगन्स, जूइश और हिपोक्रेट्स, लेकिन हटदर्मी और ज़िद ने, स्टबॉर्न का मतलब उनकी हटदर्मी, ऑफ पैगन्स, पैगन्स मतलब काफिर, जूइश यहूदी, हिपोक्रेट्स मुनाफिकीन, यानी इन तीन लोगों की ज़िद और हटदर्मी की वजह से हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉज कॉम्पेल्ड टू फाइट मैनी वॉर्स. आप मजबूर हो गए थे उनके खिलाफ जंग करने के लिए. ही डिमांडेड ऑल द पीपल पीसफुली दैट यू शुड एक्सेप्ट इस्लाम मीन्स. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम लोगों से डिमांड की कि वो इस्लाम को कबूल कर लें. और इस्लाम का मिशन क्या था और मतलब क्या था? अल्लाह इज़ वन एंड दैट ऑल शुड वर्शिप वन बट हिम. अल्लाह ताला एक है और सबको उसकी इबादत करनी चाहिए जो कि वो अकेला यकता है. As Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam started preaching his mission, the pagans started to refuse. जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मज़हब को, इस्लाम को फैलाने का काम शुरू किया तो कुफ़ार ने, पैगन्स मीन काफरों ने, उनकी मुखालफत की और इसको एक्सेप्ट करने से मना किया. दिस फेथ टू बिलीव वननेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह इन ऑल कंसर्न्स, यानी उन्होंने मना किया हम एक अल्लाह की तमाम तर मामलात के अंदर इबादत और हुक्म नहीं मानेंगे. दे स्टार्टेड सेवियर अपोजिशन, उन्होंने शदीद मुखालफत शुरू कर दी. एंड डिड देयर बेस्ट टू सप्रेस इस्लाम बाय परसिक्यूशन, और उन्होंने तमाम हथियार आजमाना शुरू कर दिए जिससे वो इस्लाम को रोक सकते थे. बाय परसिक्यूशन, अजियत के वो सारे रास्ते इख्तियार किए, तकलीफ़ देने के रास्ते इख्तियार किए जिससे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को रोक सकते थे. When pagan observed that after great opposition the Islam was still getting progress, जब कुफ़ार ने यह देखा कि बहुत सारी मुखालफत के बावजूद भी इस्लाम तेज़ी से फैल रहा है, so they finally decided to take up arms to destroy it, तो फिर उन्होंने ये फ़ैसला कर दिया कि अब मुसल्लह जद्दोजहद करेंगे, यानी कि असला उठाएंगे, तलवार उठाएंगे और इसको बर्बाद करने की कोशिश करेंगे. कुरान टेल्स अस, कुरान हमें बताता है, नॉट विल दे सीज फाइटिंग यू अनटिल दे टर्न यू बैक फ्रॉम योर फेथ. वो उस वक्त तक बाज नहीं आएंगे लड़ने से जब तक कि जो फेथ यानी अल्लाह पर ईमान तुमने हासिल किया है उससे तुम्हें मोड़ न दें. इफ़ दे कैन, अगर वो ऐसा कर सकते तो, यानी कि उनकी हटदर्मी उस वक्त तक कायम रहेगी. कुरान ने भी इसका फ़ैसला बता दिया कि वो तुम्हें इस बात से रोक रहे हैं कि तुम अल्लाह पर ईमान क्यों लाए. Allah permitted Muslims under this critical condition to stop back pagans from their persecution. अल्लाह ताला ने मुसलमानों को इजाज़त दी कि तुम कुफ़ार को उनकी अजियत से देने के अमल से रोको और उन्हें पीछे धकेलो ताकि वो तुम्हें नुकसान ना दे सकें. टू दोज अगेंस्ट whom war is made, यानी जो मुखालफिन हैं उनसे जंग करो. परमिशन इज़ गिवन, इजाज़त दी जाती है. टू फाइट बिकॉज दे आर रॉन्ग्ड, क्योंकि वो गलत मज़हब या गलत काम कर रहे हैं. अल्लाह गेव सेकंड परमिशन विच सेड, अल्लाह ने दूसरी इजाज़त भी दी जिसके मुताबिक फ़ाइट इन द कॉज ऑफ अल्लाह दोज हु फाइट यू बट डू नॉट ट्रांसग्रेस, यानी कि अल्लाह ताला के राह में लड़ो सिर्फ उनसे जो तुमसे लड़ना चाहते हैं, लेकिन देखो तजावज़ से आगे मत बढ़ो, यानी कि जो हदूद अल्लाह ने मुकर्रर की हैं उनसे तुम्हें आगे बढ़ने की इजाज़त नहीं है. सो द क्लियर परमिशन वॉज गिवन, अब मुकम्मल इजाज़तनामा मिल चुका. टू फाइट अगेंस्ट दोस्त के उनके खिलाफ लड़ा जाए हु फोर्स वॉर, जो कि मजबूर कर रहे थे जंग करने पर. टू स्टॉप देयर एग्रेशन एंड इवल स्टेप्स, ताकि उनके एग्रेशन को और शैतानी अमल को रोका जा सके मज़हब इस्लाम के ख़िलाफ़. दिस इज़ कॉल्ड जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, ये कहा जाता है अल्लाह के रास्ते में जिहाद. मीन्स टू फाइट इन द वे ऑफ अल्लाह, के लड़ाई होगी अल्लाह के रास्ते में, यानी अल्लाह के अहकामात को मनवाने में और उन तमाम लोगों को जो इस दिन को गालिब होने से रोकते हैं. दिस परमिशन ऑल्सो मेंट, इस परमिशन का एक और मतलब भी है टू स्ट्राइव फॉर द कॉज ऑफ अल्लाह, कि अल्लाह के रास्ते में जद्दोजहद करना, मुसीबत में पड़ना और इसको गालिब करने की हर मुमकिन कोशिश करना. O Prophet, strive hard against the unbelievers and the hypocrites and be firm against them. ए मोहम्मद, इनके खिलाफ सख्त जदोजहद करो जो ईमान नहीं लाते और जो मुनाफिकीन हैं, अगर वो तुम्हारे मुखालिफ हैं तो इनका मुकाबला करो. तो ये भी हुक्म अल्लाह ताला ने दिया कि मुस्तहकम रहना है और जदोजहद करनी है. अकॉर्डिंग टू द कुरान, फाइटिंग इज़ टू एंड परसिक्यूशन, कुरान के मुताबिक जुल्म को रोकने के ख़िलाफ़ जंग करना
وار از ٹو کنٹینیو ٹل دا اینیمی گوز آن فائٹنگ. اس وقت تک لڑتے رہو جب تک کہ دشمن اس چیز سے باز نہ آ جائے, یعنی ظلم و ستم کرنے سے وہ رک نہ جائے. بٹ اف اٹ اسٹاپس, لیکن اگر رک جائے, دین دیر شوڈ بی نو ہاسٹیلٹی, تو پھر اس کے خلاف دل میں بغض اور بغاوت مت رکھو, ایکسیپٹ اگینسٹ دا آپریشرز, اور یعنی سوائے اس کے کہ وہ تمہارے مخالفین ہیں. اب جب وہ باز آ جائیں تو اس کے بعد جنگ کرنا تمہارے لیے جائز نہیں. لسن کیئرفلی, اگر آپ کو کوئی بھی سوال کرنا ہے اس لیکچر کے بارے میں تو واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں. سبسکرائب دس چینل, لائک اینڈ شیئر دس چینل. بہت سارے لوگ ویڈیو دیکھتے ہیں مگر سبسکرائب نہیں کرتے. برائے مہربانی آپ ابھی سبسکرائب کر دیں, یہ میری محنت کا صلہ ہوگا. شکریہ. جہاد مینس دیٹ اٹ از ڈن ٹو اینڈ پرسیکیوشن. جہاد کا مطلب ہے کہ یہ کیا جائے گا ظلم و ستم کو روکنے کے لیے. نمبر 2, اٹ از ڈن ٹو ہیلپ دا ویک. یہ کیا جائے گا کمزور کی مدد کرنے کے لیے. نمبر 3, اٹ از ڈن اگینسٹ دوز ہو فائٹ. یہ کیا جائے گا ان کے خلاف جو لڑائی کرتے ہیں. Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam addressed his followers clear message at the time of sending them out to fight. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل واضح طور پہ اپنے چاہنے والوں, اپنے فالوورز کو یہ میسیج دیا جب وہ لڑائی پہ بھیجے جا رہے تھے. ایٹ بدر ہی سیڈ, جب وہ جنگ بدر پہ جا رہے تھے آپ نے کہا, اٹ از آن سیکنڈ سلائیڈ, اٹ از کمپلیٹ کوڈ آف وار ٹو فائٹ. اگلی سلائیڈ میں اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہا, اور یہ جنگ کرنے کا ایک پورا کوڈ ہے, یعنی کہ مکمل ضابطہ ہے. یو شیل ناٹ بی دا فرسٹ ٹو اٹیک. تم نے اٹیک کرنے میں پہل نہیں کرنی ہے. پہلا اصول, یو شیل ناٹ پرمٹ پرسنل ہیٹ اور ریونج. تمہیں اجازت نہیں ہے کہ ذاتی نفرت کا اظہار کرو یا اس دن کسی کو قتل کرنے میں اپنی ذاتی نفرت اور انتقام کا سامنے رکھو. سوے یور ہارٹس وائل فائٹنگ, اور اپنے دلوں میں ان کے لیے کوئی بغض رکھو. یو شیل ناٹ ریز یور آرمس اگینسٹ اینی ون ہو از ناٹ اے پارٹی ٹو دا فائٹ. تم نے اس کے خلاف ہتھیار نہیں اٹھانا جو تمہارے خلاف جنگ نہیں کر رہا ہے. یو ول اسپیئر دا اولڈ اینڈ دا سک. تم نے بوڑھے کو اور بیمار کو نہیں مارنا ہے. یو شیل پروٹیکٹ وومن. تم نے عورت اینڈ چلڈرن اور بچوں کو جو زخمی ہو گئے ہیں ان پہ بھی ہتھیار نہیں اٹھانا ہے, یعنی عورت اور بچوں کو بھی محفوظ کرنا ہے, اور ان کو انجری دینے سے آپ نے کسی بھی طریقے سے اجازت نہیں ہے. تو یہ وہ کمپلیٹ کوڈ آف وار ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے جب وہ جنگ بدر پہ جا رہے تھے تو ان کو یہ احکامات دیے. ایٹ احد ہی ہیڈ سیڈ, اور احد کی جنگ میں جب جا رہے تو پھر آپ نے کیا کہا, یو آر فائٹنگ فار نیدر لینڈ نور ویلتھ نور بلڈ شیڈ. تم لڑنے جا رہے ہو نہ تو زمین کے لیے, نہ مال کے لیے, نہ ہی قتل و غارت گری کے لیے, بٹ میئرلی ٹو ڈیفینڈ دا ورڈ آف اللہ. بس تم جا رہے ہو اللہ کے احکامات کو نافذ کرنے کے لیے. اینڈ ٹو کیپ آئی دا بینر آف ٹروتھ, اور تم سچائی کا علم بلند کرنے جا رہے ہو جو کہ قرآن اور اللہ کا مذہب اسلام ہے. میسج فار ایس ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. اس میں ہمارے لیے بھی پیغام ہے کہ ہماری کسی بھی قسم کی جو جدوجہد ہے اسلام کے لیے وہ نہ زمین کی ہونی چاہیے, نہ دولت کی ہونی چاہیے, نہ ہی خون خرابے کے لیے ہونی چاہیے. ایٹ خیبر when some of his followers forcefully took the animals and fruit trees of the Jewish, he became angry and said. خیبر کے مقام پر جب چند صحابہ نے طاقت کے بلبوتے پر منافقین یہودیوں کے جانور اور کچھ درختوں پہ قبضہ کر لیا تھا تو آپ نے ان سے کہا, اللہ has not permitted you to enter into the houses of the people of the book. اللہ نے تمہیں نہیں اجازت دی کہ اہل کتاب کے گھروں کے اندر داخل ہو جاؤ, except with their permission, سوائے اس کے کہ اگر وہ تمہیں اجازت دیں. اور ٹو ٹارچر دیئر وومن, اور ان کی خواتین کو ٹارچر کرو, اس کا کوئی تمہیں اجازت نہیں. اور ٹو ایٹ دیئر فروٹس, اور ان کے فروٹس تم کھاؤ, اس کی بھی اجازت نہیں. وین دے ہیو فلفلڈ دیئر ٹرمس ود یو, جبکہ وہ معاہدہ کر چکے ہیں تمہارے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ کے نبی نے یہ بھی ایک مکمل پیغام دیا کہ جنگ کیوں اور کس حالات میں ضروری ہے. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam laid down the principles for the conduct of Muslim armies. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم آرمیز کا ایک مکمل ضابطہ دیا کہ کس طریقے سے انہوں نے جنگ میں اپنے آپ کو استعمال کرنا ہے. نمبر 1, they were not to attack those engaged in prayers. جو نماز میں محفوظ ہوں, عبادت کر رہے ہیں, ان پہ حملہ مت کرو. No woman, child or old man was to be injured or killed. کسی عورت کو, بچے کو اور بوڑھے فرد کو قتل کرنے کی اجازت نہیں. No green trees were to be cut or destroyed. اور ہرے بھرے درخت جو ہے نہ تو انہیں کاٹنے کی اجازت ہے نہ ہی انہیں برباد کرنے کی. Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam set the purified rules of war. آپ نے بالکل خالص اصول بنائے جنگ کے. What is allowed and what is not. آپ نے مکمل طور پہ بتا دیا کہ کیا اجازت ہے اور کیا نہیں ہے. The real aim of Islam war is to raise the, اور صحیح مقصد اسلام کا ہے کہ کیا چیز اس جنگ کے ذریعے بلند ہوگی. فلیگ آف جسٹس, انصاف کا جھنڈا. ٹروتھفلنس, سچائی. پیس, امن. لا اینڈ آرڈر, امن و امان. ڈگنیٹی اور عظمت. یہ ہے اسلام کی خاطر لڑنے کا مقصد کہ اس کے ذریعے ہم نے ان تمام تر چیزوں کو دنیا میں نافذ العمل کرنا ہے. اسلام has given the message and teachings that اسلام ہمیں میسج اور
अहकामात देता है. After getting victory over their enemies, Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam never took revenge from anybody. और दुश्मनों के ऊपर कामयाबी हासिल करने के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी उनसे इंतकाम नहीं लिया करते थे. अ क्लियर टीचिंग्स फॉर मुस्लिम ऑफ ऑल टाइम, क़यामत तक के लिए मुसलमानों के लिए ये बिल्कुल वाज़ेह अहकामात हैं. Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam revolutionized the system of war into a system of jihad, which is actually a form of इबादत और वर्शिप इन इस्लाम. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग के मुकम्मल ज़ाब्ते को बदल दिया और उसको एक ख़ास मकसद के लिए जिहाद का नाम दिया, जिसका मकसद है इस्लाम की इबादत करना और अल्लाह की अताअत करना जंग के दौरान भी. ये वो एक कंप्लीट लेक्चर था जिससे आपको ये समझ आ गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग में जिस तरह शिरकत की और अहकामात बनाए, हमने उसको डिटेल से स्टडी कर लिया. दिस इज़ द एंड ऑफ द लेक्चर. काइंडली सब्सक्राइब एंड शेयर द चैनल. काइंडली कमेंट द वीडियो इन द कमेंट सेक्शन. अल्लाह हाफिज़.